अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग की लाइफ में सब कुछ बहुत ज़बरदस्त जा रहा होगा। मैं सलमान समी आपसे एक बार फिर से मुखातिब हूँ और एक बड़ी इल्तिजा के साथ आपसे ये बात कह रहा हूँ और एक अफ़सोस के साथ ये मैसेज भी रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि अभी ये 2 दिन पहले जो मेयर के हवाले से कराची में आर्ट काउंसिल में जो रिज़ल्ट अनाउंस हुआ, उसमें एक तरफ जमात इस्लामी थी और दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी थी। अब इन दोनों के दरमियान एक को मेयर आना था और बहुत जिद्दोजहद जमात इस्लामी वालों ने भी करी और बहुत जिद्दोजहद और कोशिशें जो हैं वो पीपल्स पार्टी वालों ने भी करी। लेकिन आखिर में जो नंबर की जो काउंटिंग थी वो जमात इस्लामी वालों की ज़्यादा थी और जबकि पीपल्स पार्टी वालों की इसके मुकाबले में कम थी। अब देखा ये गया कि जमात इस्लामी वाले हार गए और पीपल्स पार्टी वाले जीत गए और उसके ऊपर भंगड़े डाले जा रहे हैं और उसके ऊपर बाकायदा तौर पे एक अजीब सा एक शक्ल बना दी गई है कराची की, जैसे कि कोई फ़तह हासिल कर ली, जैसे पता नहीं कौन सी एक ऐसी कामयाबी हासिल कर ली कि जिसमें इनको जो है वो ताज पहनाए जाएं, हार पहनाए जाएं। कराची में पिछले 16-17 सालों से बचपन से ही मैं ये देखता आ रहा हूँ कि आज इनकी हुकूमत है, आज इनकी हुकूमत है, लेकिन मुझे वैसी के वैसी रोड नज़र आते हैं, वैसी के वैसी लोगों के धक्के नज़र आते हैं, मुझे वैसी औरतें रोडों पे चलती फिरती हुई नज़र आती हैं, बेयारो मददगार मुझे बुज़ुर्ग नज़र आते हैं, मुझे कोई किसी का पुरसान हाल नज़र नहीं आता। आज इस उम्र के इस हिस्से में मैं इस बात का जबकि शऊर रखता हूँ कि क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, उसमें भी मैं यही देखता हूँ कि फड्डेबाजियाँ चल रही हैं। ये नहीं देखा जा रहा कि कौन कराची के लिए दर्द रखता है, ये नहीं देखा जा रहा कौन कराची वाला है, ये नहीं देखा जा रहा कि कौन कराची के इख्तियारात के बारे में ज़्यादा बात करने वाला है, ये नहीं देखा जा रहा कि कौन कराची को बहुत बेहतर मुस्तकबिल फराहम कर सकता है। बस एक हार और जीत की जो एक जंग चल रही है, ये नहीं देखा जा रहा कि एक इंसान जो इस कराची को ओन करना चाह रहा है, जो इस कराची के ऊपर मज़ीद काम करना चाह रहा है, जो इस कराची की भाग दौड़ को अपने कंधों पर डाल के अपनी ज़िम्मेदारियों को और बढ़ाना चाह रहा है, हम क्यों नहीं उसको ज़िम्मेदारियाँ देते? जबकि एक ऐसा इंसान जिसके पास ऑलरेडी इख्तियारात हों, जिनको पहले ही बहुत सारे ओहदे दिए गए हों और उन्होंने देखा हो कि कराची में बिल्कुल काम नहीं हुआ किसी भी हवाले से, वो काम जो कि कराची में किसी ज़माने में हुआ करते, तो आज भी मैं बचपन के अपने दिन याद करता हूँ और देखता हूँ। या अगर मैं आपको अभी भी कराची की कुछ ऐसी पुरानी तस्वीर दिखाऊँ तो आप देखेंगे कि काश कराची पहले जैसा ही हो जाए, जो 1947 से पहले हुआ करता था या 1947 के बाद जिस तरह का माहौल कराची के अंदर मौजूद था, शायद आप दुआ करेंगे कि शायद हमें कराची वैसा ही मिल जाए। आज 2023 इतने साल गुजर जाने के बाद, 75 सालों के बाद भी अगर हमारी यही हालत है कि हम इक़्तिदार की जंग में आगे आगे जाए चले जा रहे हैं, एक दूसरे को हार फूल पहनाए चले जा रहे हैं, तो ये आपकी भूल है। कराची वालों, इसके लिए आपका समझना और मेरा समझना इस वक्त बहुत ज़रूरी है कि हम किस चीज़ की जंग जीत कर जो है वो एक दूसरे के गलों में हार डालें, एक दूसरे को मिठाइयाँ खिलाएं। किस बात की? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिनके पास 22 लाख मुरब्बा मील की हुकूमत थी, वो इस बात पर परेशान हुआ करते थे कि शहर में कोई कुत्ता भी मर गया तो उसका जवाब दे मैं हूँगा। अब हम थोड़ा सा मुहासबा करें कि दुनिया इतनी बड़ी, इतनी वसी दुनिया, उसमें ये छोटा सा शहर कराची, जिसमें बेतहाशा किस्म के लोग रोज़गार के लिए आया करते हैं, जिसमें बेतहाशा लोग यहाँ के रहने वाले हैं, वो एक दूसरे को क्या प्रोवाइड कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, इसके ऊपर बातचीत करेंगे। ये मुल्क हमने बहुत जिद्दोजहद के बाद हासिल किया है, ये मुल्क हमने बहुत कुर्बानियों के बाद हासिल किया है, ये मुल्क हमने बहुत से बुज़ुर्गों की मेहनत के बाद हासिल किया है, ये मुल्क हमने बहुत भाग दौड़ के बाद संभाला है। तो अगर इस मुल्क की भाग दौड़ अपने ही लोगों के पास आ गई तो फिर जंग कैसी? मुझे एक बात का आज भी समझ नहीं आई कि ये लोग एक दूसरे की कुर्सियां खींचने में क्यों लगे रहते हैं। मेरा ये कहना है कि एक इंसान जब इख्तियारात लेने के लिए वो रेडी है, वो ये सोचता है कि जब मुझे इख्तियारात कराची के दे दिए जाएं तो वो बहुत अच्छी तरीके से इसको बेहतर तरीके से संभालेगा, तो क्यों नहीं उसको इख्तियारात देते? इसके लिए आप आसान मिसाल ये समझिए कि एक घर की ज़िम्मेदारी हम घर के किसी फ़र्द को दे देते हैं, तो क्या वो फ़र्द कभी भंगड़े डालेगा कि मुझे इसका ख़जानची बना दिया गया है, मुझे इसके इख्तियारात दे दिए गए हैं तो अब मैं इसके ऊपर जो दिल चाहे करूं, और वो अपने साथ और दूसरे 2-4 दोस्तों को मिला के बोले कि मुझे अपने घर की ज़िम्मेदारी मिल गई, अब आ जाओ तुम लोग भी। बल्कि हम तो ये कहेंगे कि अगर कोई ज़िम्मेदारी इस घर की ले लेता है तो कहते हैं कि चलो अल्हम्दुलिल्लाह, इसने इस बात की हमें गारंटी दी कि इस घर को बहुत अच्छा से लेके चलेगा और बहुत अच्छा इसको
پرووائڈ کرے گا ہر طرح کی فیسلٹیز، ہر طرح کی چیزیں، ہر طرح کی سیکیورٹیز. لیکن آج کراچی کا یہ ماحول ہو گیا کہ اس کو اگر دنگل کہہ دیا جائے یا اس کو ایک وہ پہلوانوں کے پچھاڑنے کی جو جگہ ہے وہ کہہ دی جائے تو برا نہ ہوگا. کیا حال کر کے رکھ دیا ہمارے لوگوں نے. وہ کہتے ہیں نا کہ گھر کو آگ لگتی ہے گھر کے چراغ سے. اس تکلیف سے میں اس 2 دنوں سے میں گزر رہا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں مسلسل میڈیا کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے کہ شہر کا میئر اس کو ہونا چاہیے تھا، شہر کا میئر اس کو ہونا چاہیے تھا. جبکہ 1 منٹ کے لیے کوئی سوچے کیا یہ ایک شہری کا حق نہیں ہے کہ اس کو وہ تمام فیسلٹیز دی جائیں جو کہ اور ملکوں میں دنیا میں لوگ استعمال کرتے ہیں، جو ایز اے شہری کو ملنی چاہیے، جو ایک شہری کا ایک حق ہوتا ہے. اس کے اتنے ٹیکس پے کرنے کے بعد آج بھی چنچی کے دھکے، روڈوں پہ لوگ رو رہے ہیں، مر رہے ہیں. کوئی بارش ہو جائے تو سیلاب کی صورت میں سب کچھ بکھیرا ہو جاتا ہے شہر کے اندر. کوئی چیز سیٹل نہیں ہو پاتی. اس کے بعد پھر کہنا کہ جی ہم نے بہت کام کیا، یہ کیا وہ کیا. ہم ایز اے شہری یہ کہتے ہیں کہ کراچی شہر کو ویسے ہی کر دو کہ جیسے پہلے ہوا کرتا تھا. اور یہ جو قائد اعظم نے اس ملک کو تشکیل دیا ہے یہ لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں دیا. جو لوگ اس شہر کا ٹیکس پے کرتے ہیں، جو سب سے زیادہ GDP پے کرتے ہیں اس پورے ملک کو چلانے کے لیے، اس شہر کو خیال رکھنا ان تمام سربراہوں کا کام ہے جو اس کے بارے میں سوچیں. کوئی شہری پریشان نہ ہو. اگر چاہتے ہیں کہ ہر ایک شہری جو ہے وہ تعریفیں کرے پیپلز پارٹی والوں کی یا کسی بھی جماعت کی، تو اس کے لیے کام کرنا بہت ضروری ہے. آج اگر کوئی انسان یہ بات سوچے کہ وہ اگر کسی پارٹی کی تعریف کر رہا ہے اور ان کا نام لے رہا ہے تو اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ آ کے بتائے کہ اس شہر میں کون سا ایسا کام ہوا ہے کہ جس کے اوپر تعریفوں کے پل باندھے جا رہے ہیں. یہ شہر انہی لوگوں کے پیسے سے تو چل رہا ہے جو اس کو ٹیکس دیا کرتے ہیں. یہ شہر انہی لوگوں کے اوپر تو چل رہا ہے کہ جو اس میں رہنے والے ہیں. بچے کے نیڈوں سے لے کے ایک بزرگ کی دوائیوں تک تمام کے تمام ہی لوگ تو اس شہر کو ٹیکس دے رہے ہیں. آخر کون سے بھنگڑے ڈالے جا رہے ہیں، آخر کون سے اختیارات پر جشن منائے جا رہے ہیں. یہ بات بڑی ذمہ داری سے ان کو سوچنی چاہیے کہ یہ ایک بہت بڑی ان پر ایک ذمہ داری ان کے کندھوں پر آ چکی ہے کہ اس شہر کی بھاگ دوڑ ان کے کندھوں پر ہے، اس شہر کی بقا ان کے کندھوں پر ہے. اگر وہ کراچی کے رکے ہوئے منصوبے پورے نہیں کر سکتے تو میری ریکویسٹ ہے، جو جیسے گزشتہ میئر یہاں پر کہہ کے گئے کہ ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، تو جب آپ کے پاس اختیار نہیں ہے تو آپ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیجئے. کیوں ان چیزوں کی لالچ میں جو ہے وہ پورے کراچی کو برباد کرنے میں لگے ہوئے ہیں؟ کیوں اس شہر کے پیچھے لوگ صرف کرسیوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ خدا را اس بارے میں سوچیں، ایک لمحے کے لیے سوچیے یہ کون سی جنگ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں. یہ میں اور آپ ایک عام سے انسان ہیں، ہم نے مرنا ہے، ہم نے اللہ کے پاس جانا ہے اور اس چیز کا جواب دینا ہے کہ جو اختیارات آپ کو دیے گئے تھے آپ نے وہ کہاں استعمال کیے. اگر پیسہ آپ کو دیا گیا آپ نے کیسے کمایا، آپ کے پرس تک کیسے پہنچا اور آپ نے اس کو خرچ کیسے کیا. اگر آپ ان سوالوں کے لیے ریڈی ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کو اس بات کا جواب دے سکتا ہوں تو ٹھیک ہے، جیسے آپ کر رہے ہیں پھر کیجئے. لیکن اگر آپ کو کہیں ایک لمحے میں بھی اگر اس بات کا تعجب ہونا شروع ہو جائے کہ واقعی میرے پاس جو پیسہ ہے، میرے پاس جو اختیارات ہیں میں ان کو استعمال نہیں کر سکتا صحیح جگہ پر، تو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، آپ ان تمام چیزوں سے ریزائن کر کے اپنی زندگی کو پرسکون بنائیے اور اللہ کی نظروں میں سرخرو رہیے، تاکہ آپ قوم و ملت کی نظر میں بھی اور اپنے آس پاس کے لوگوں میں بھی سرخرو رہ سکیں. نہ صرف سرخرو رہ سکیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے لیے ہر وقت ریڈی رہیں، تاکہ جب آپ کا بلاوا آئے اور آپ اللہ تعالیٰ کے پاس چلے جائیں. اسی چھوٹے سے پیغام کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ اپنا اور اپنے کراچی والوں کا خاص خیال رکھیں گے. سلمان سمیع کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.